तो मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त वो जिसे कहते हैं ना, प्लेस विद सो मेनी थिंग्स आर हैपनिंग। पहली बात तो यह है कि डॉक्टर जयशंकर जो हैं उनको रिसीव किया गया है इस्लामाबाद के अंदर। हमारे दोस्त हैं बड़े अच्छे, अदील खोखर डायरेक्टर हैं फॉरेन ऑफिस में, उन्होंने उनको रिसीव किया। फिर इमरान साहब आई थिंक डीजी हैं, जो राइट साइड पे आप पिक्चर देख रहे हैं, उन्होंने उनको रिसीव किया। अक्सर इनसे मुलाकातें रहती हैं इस्लामाबाद में, पुरानी दोस्तियां हैं, तो मुझे पता था कि डॉक्टर जयशंकर को जो बंदा रिसीव करने जा रहा है, ही इज़ अ फ्रेंड ऑफ माइन, पर्सनल दोस्त हैं। बड़े सीजन डिप्लोमेट है पाकिस्तान के, ग्लोबली बड़े कैपिटल्स में सर्व करके आए हैं और बड़े कॉन्फिडेंट डिप्लोमेट हैं। बड़ी इंटरनेशनल यूनिवर्सिटियों के भी पढ़े हुए हैं। अदील खोखर साहब, व्हाई यू आर सीकिंग लुकिंग, जयशंकर साहब जहाँ फूल रिसीव कर रहे हैं उनके पीछे खड़े हैं। बेसिकली उन्होंने ही, जब जयशंकर जहाज से बाहर निकले, तो द फर्स्ट पर्सन अ पाकिस्तानी मेट to Dr. Jaishankar was Mr. Adil Khokhar, a seasoned Pakistani diplomat who has served globally and a graduate of a British university. Anyhow, international law पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं, दो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट आई है और बिलावल भुट्टो की आई है स्टेटमेंट। नवाज शरीफ साहब की स्टेटमेंट आई है जब वो इंडियन सहाफ़ी बरका दत्त को मिले और उस पर उन्होंने ये कहा कि नरेंद्र मोदी साहब को आना चाहिए था। बट क्वेश्चन ये है कि आप क्यों इतनी छोटी बात कर रहे हैं कि उनको आना चाहिए था। ठीक है, मोटी मोटी अच्छा लगता है कभी कभी ये कह देना कि उनको आ जाना चाहिए था। जब वो नहीं आए तो नहीं आए, आप कहें यार नहीं आया कोई गल नहीं, ठीक है अगली बारी आ जाए, ये केड़ी गल है। देखिए, नवाज शरीफ इज अ लीडर, जैसा तैसा जो भी है, उनको ये नहीं कहना चाहिए था कि मोदी साहब क्यों नहीं आए। मोदी साहब को नहीं, नवाज शरीफ साहब को हिस्ट्री का नहीं पता कि जयशंकर ही हमेशा एससीओ में जा रहे हैं कुछ अरसे से। अस्ताना में भी गए थे, एससीओ उन्होंने वर्चुअल कर दी। पाकिस्तान क्यों आएंगे? हम हमेशा, हमारी लीडरशिप जो है ना, छोटी और हल्की स्टेटमेंट दे देती है। मैं इस पर बड़ा कैटेगोरिकल, मैं इस बात को करूंगा, बल्कि आज शाम को मैं इस हवाले से इंडियन मीडिया पे भी बैठूंगा और बात होगी। ज़ाहिर बात है इन इश्यूज़ के ऊपर कि ये जो नवाज शरीफ ने कह दिया, और दूसरा बिलावल भुट्टो ने कहा है कि जयशंकर जो है ना पाकिस्तान को फिर ब्लेम करेंगे और वो जो अपना नैरेटिव है, मंत्रा है पाकिस्तान के बारे में, टेररिज्म के बारे में, उसको दोबारा रिपीट करेंगे। भाई क्वेश्चन ये है कि ये बात करने की आपको क्या ज़रूरत है? ठीक है कि जी वो जयशंकर रिपीट करेंगे, वही जो करेंगे। आपको इन चीज़ों को छोड़ें। आप ने ये जो पैगाम दे दिया है बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कि हम जो है वो वेलकम करते हैं उनको, और हमें इस चीज़ का अंदाज़ा है कि जो बिलावल जयशंकर साहब हैं वो अपनी जो जो पॉलिटिक्स है वो भी करेंगे। जो देखिए, उन्होंने सियासत भी तो करनी है। जयशंकर इज रिप्रेजेंटिंग, क्या नाम है उसका, उसको, अपनी हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। उनको जारी बात है वही करना है जो वो कर रहे हैं। सो मुझे ज़ाती तौर पे ऐसे लगता है कि बिलावल को ये भी बात नहीं करनी चाहिए थी कि वो पाकिस्तान को ब्लेम करेंगे टेररिज्म पे और अपने नैरेटिव को टो करेंगे। भाई उनको जारी बात है वही करना है। और दूसरा, हाँ ये बात उन्होंने अच्छी की है बिलावल ने कि भारत को गौर करना चाहिए कि दोनों मुल्क किस तरह बातचीत कर सकते हैं। सॉर्ट ऑफ अ मैसेज जो है वो किया है। लेकिन जब जयशंकर आए तो उनको पाकिस्तान से एक यंग बच्चे और बच्ची ने उनको वेलकम किया, फूलों के गुलदस्ते दिए। जयशंकर साहब का मूड बड़ा लाइट था, उन्होंने कोई हॉस्टिलिटी शो नहीं की। जो बार बार अगर आप स्क्रीन पे देखेंगे कि जिस लड़के ने, अदील खोखर ने उनको वेलकम किया, और दूसरे इमरान साहब, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, जो उनको बता रहे थे, वेलकम कर रहे थे। लेकिन जयशंकर ने एक और बड़ी बात की कि जो इंडियन एयरफोर्स का ऑफिसर बाहर खड़ा था, उसको जब जयशंकर साहब होते हैं तो सल्यूट किया, तो जयशंकर साहब ने उससे भी हाथ मिलाया। दैट वाज अ गुड जेस्चर टू इंडियन एयरफोर्स के बंदे को मिलना, अपने ऑफिसर को मिलना। तो इट वाज समथिंग व्हिच आई लाइक पर्सनली। बट एनी हाउ, इम्पॉर्टेंट दिन है इस सेंस में कि जयशंकर साहब को ख़ास अहमियत पाकिस्तान के अंदर दी जा रही है। उनके विज़िट को ख़ास अहमियत दी जा रही है। उनको इस सेंस में अहमियत दी जा रही है बिकॉज़ कि वो 10 साल बाद पाकिस्तान आए हैं। देखें,
ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੰਡੀਆ ਭਾਵੇਂ ਚੰਨ ਦੇ ਸਾਊਥ ਪੋਲ ਤੋਂ ਨਾਰਥ ਪੋਲ ਤੇ ਵੀ ਟੁਰ ਜਾਏ ਨਾ, the question is always इंडिया एंड पाकिस्तान की बात होगी। अगर इंडिया ये कहना जी कि हम जनाब इस वक्त नॉर्थ पोल से किधरे और उतले पोल पे टुर गए हैं, it doesn't matter. The point is that India and Pakistan share the history. We have been together once. एक वो जैसे कहते हैं ना, एक चीज रही थी, तो वो उस चीज को किया है। सो देख, हाँ एक चीज मैं आपको बता दूं, जो जो लोग हमें देख रहे हैं, जयशंकर साहब को क्योंकि जयशंकर साहब ने फैसला किया और उनकी हुकूमत ने फैसला किया कि हम फॉरेन मिनिस्टर को भेजेंगे, तो पाकिस्तान ने किसी मिनिस्टर लेवल के बंदे को नहीं भेजा, उनको डायरेक्टर लेवल के बंदे को कहा आप रिसीव करें। बाकी मुल्कों के वजीर आजम आए हैं तो उनके लिए पाकिस्तान ने अपने मिनिस्टर भेजे हैं। सो जयशंकर के लिए जो है, क्या नाम है उसका, उन्होंने एक डायरेक्टर लेवल के शख्स अदील खोखर साहब को कहा कि जाकर, इमरान साहब को कहा, डीजी रैंक के ऑफिसर हैं, कि वो जाएं और जाके जयशंकर साहब को रिसीव करें। बहरहाल वी वेलकम डॉक्टर जयशंकर इन पाकिस्तान, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि डॉक्टर जयशंकर इज़ अ सीजन डिप्लोमेट। देखें, उनका काम ये है चीज़ों को ब्रेक थ्रू कैसे करना है। You should work for this. अगर पाकिस्तान के अंदर इतनी डिज़ायर है कि वो चाहता है कि भारत के साथ जो है वो मामलात नॉर्मलाइज किए जा सकें, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने आज रेड कार्पेट बिछाया है डॉक्टर जयशंकर के लिए, और वो रेड कार्पेट जो है दैट इज़ बिकॉज के हम समझते हैं कि इंडिया एक इम्पॉर्टेंट मुल्क है इस खित्ते का, और इसकी वजह से हम जाहिर बात है उसको रिसीव कर रहे हैं। हाँ, ये बात ज़रूर है कि अगर इंडियन लीडरशिप इस मसले में बज़िद रहती है, और वो कल भी जब स्पीच डॉक्टर जयशंकर देते हैं तो वो पाकिस्तान के ऊपर सख्त अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, फिर वही कहते हैं जी दहशतगर्दी करवा रहे हैं, दहशतगर्दी हो रही है, दहशतगर्दी कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल ये है कि इट विल बी अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट, और पाकिस्तान को ज़ाहिर बात है टफ वो देना पड़ेगा। सो ये चीज़ें जो है ना, ये चीज़ें हैं। अब देखना क्वेश्चन ये है कि अगर इंडिया डायलॉग के लिए राजी नहीं है, ठीक है जी, अगर इंडिया डायलॉग के लिए राजी नहीं है तो पाकिस्तान के लोग भी बड़े गुस्से में इस फील्ड में आते हैं। मैं देख रहा था पाकिस्तान की साबिक एम्बेसडर है मलीहा लोधी, उन्होंने कहा, स्टेटमेंट में उनकी चल रही थी कि जी पाकिस्तान जो है इट विल नॉट बैग फॉर डायलॉग विद इंडिया। मैं आपको एक बात बताऊं, पाकिस्तान के अंदर मैंने जो देखा है आज तक, पाकिस्तान की जो डिप्लोमेट्स हैं, दे आर वेरी टफ व्हेन इट कम्स टू ऑन इंडिया। वो एक उनका एक और स्टाइल है, ठीक है जी। सियासतदान नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरीम नवाज, बिलावल भुट्टो जरदारी, वो चीज़ें हैं, ठीक है जी। वो सारे बातें कर रहे हैं डायलॉग होना चाहिए, पाकिस्तान के रिटायर्ड सारे डिप्लोमेट कह रहे हैं बिल्कुल नहीं होना चाहिए। We will not beg for dialogue for with India if India is not interested so and so, क्योंकि जो उसकी स्टोरी है, जो उसकी क्या नाम है, बरका दत्त साहिबा की, जिस पे उन्होंने कहा कि अपॉर्चुनिटी को रिवाइव करना चाहिए, हमें अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाना चाहिए ताकि ताल्लुकात को रिवाइव कर सकें। और नवाज शरीफ ने कहा है कि वी होप देयर विल कम अ टाइम कि जब हम मोदी साहब के साथ दोबारा बैठेंगे। तो जब इंडियंस नहीं बैठना चाहते तो आपने ये क्यों कहा? मेरा ख्याल है थोड़ी सी एक जो है ना, एक टफ लाइन शायद पाकिस्तान को लेनी चाहिए थी, पाकिस्तान नहीं ले सका। और शायद जब आप पॉलिटिशियंस से मिलते हैं ना, मैं आपको बात बताऊं, पॉलिटिशियंस थोड़े से और अंदाज के लोग होते हैं। पॉलिटिशियंस पोली पोली गल्ला कर देने, ठीक है जी। वो उनका दिल नहीं करता कि हम थोड़ी टफ लाइन लें, सख्त बातें करें, और इस चीज़ों को जो है ना, सो दिस इज़ व्हाट मेरी अंडरस्टैंडिंग है। उनका दिल नहीं करता कि हम इस तरह की चीज़ों में जो है वो पड़ जाएं कि एक ये तासुर जाए कि ये सियासतदान जो है ना। लेकिन आप इंडियन पॉलिटिशियंस को देखें, आप अमित शाह साहब को देखें, राजनाथ सिंह साहब को देखें, आप डॉक्टर जयशंकर को देखें, आप प्राइम मिनिस्टर मोदी को देखें, बड़ी टफ लाइन लेते हैं पाकिस्तान के ऊपर, बहुत ज़्यादा टफ लाइन लेते हैं। और इस चीज़ की मुझे समझ नहीं है अब कि क्यों इतनी ज़्यादा टफ लाइन लेते हैं, क्या ऐसा जो है वो चीज़ है, क्या सारा टाइम पॉलिटिक्स है, पाकिस्तान पे क्या गुस्सा है,
ظاہری بات ہے اب اتنا انڈیا نے ٹف لائن لی ہے پاکستان کے اوپر کہ اب پاکستان بھی ٹف لائن لے رہا ہے، ٹھیک ہے، اور پاکستان بھی کہہ رہا ہے یار ٹھیک ہے ہم بھی آپ سے بات نہیں کرنا چاہ رہے، آپ ہم سے نہیں بات کرنا چاہ رہے، بات ختم، اس مسئلے کو ختم کرو۔ اور میں آپ کو بات بتاؤں، مجھے جو میری آبزرویشن ہے، آلویز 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 پاکستان کو اس چیز کو سمجھنا پڑے گا۔ دیکھیں انڈیا جو ہے نا وہ آپ کو ایز اے اسٹرانگ ایڈورسری کے طور پہ ڈیل کرنا چاہتا ہے، ایک چیز یاد رکھیے گا، دے وانٹ ٹو ڈیل یو ایز اے اسٹرانگ ایڈورسری۔ آپ اگر ان کے سامنے اپنی کمزوریاں دیں گے نا انڈیا کے سامنے، وہ آپ کو بہت برے طریقے سے ڈیل کریں گے۔ میری اسیسمنٹ یہ ہے they will not forgive you on this, so be strong when you are dealing with Indian government, Indian Ministry of External Affairs, because وہ آپ کو ایک اس انداز سے دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارا مقابلہ کرنے چلے تھے، یہ ہم سے علیحدہ ہوئے تھے، آج دیکھو یہ کہاں پہ ہیں۔ سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ یہ ہمارا مقابلہ کرنے چلے تھے، یہ ہمیں وہ جسے کہتے ہیں نا ہم سے علیحدہ ایک ریاست بنانے چلے تھے، چلو دیکھو ان کا مستقبل اب کیا ہے، یا یہ کیسے جو ہے وہ چلتے ہیں۔ تو دس از واٹ ایک جو چیز مجھے نظر آ رہی ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کو ہم کیسے چیزیں بہتر کر سکتے ہیں، کہ شہباز شریف بھی بات کرنا چاہتا ہے، نواز شریف بھی بات کرنا چاہتا ہے، بلاول بھٹو زرداری بھی بات کرنا چاہتا ہے، بیچ میں وہ ایک عمران خان صاحب بھی تھے، وہ ہی تھوڑی سی کرینکیاں مار گئے ہیں کہ تعلقات پہلے ٹھیک کرنا چاہ رہے تھے، جب اپوزیشن میں تھے تو تعلقات کہہ رہے تھے کہ حکومت کیوں گڈی گڈی ہے مودی سے، اور مودی کا جو یار ہے وہ غدار ہے، غدار کرتے تھے۔ جب حکومت میں آئے تو شروع میں ڈائلاگ کرنے کی کوشش کی، لیکن پھر ہوسٹیج بن گئے۔ مودی صاحب نے ایسے چھکے مارے 370 35 AL والا کہ وہ پھر اب وہ کہتے ہیں جی ہم تو بات کرنا چاہتے ہیں، آپ ہی نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ پاکستان 370 35 کہتا ہے ریووک کرو۔ اب الٹا آج کی بات یہ ہے کہ آج نواز شریف پہ الزام لگایا جا رہا ہے، جو موجودہ پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف کے بھائی کے اوپر، کہ آپ نے یہ کیوں نہیں کہا انڈین صحافی کو کہ ہم جو ہے وہ 370 پہلے ریووک کریں پھر آپ سے بات کریں گے۔ بھائی کویسچن یہ ہے کہ اگر صحافی ان کو ملنے چلی گئی ہے اور انہوں نے گپ شپ مار لی ہے اور صحافی نے باہر آ کے رپورٹ کر دی ہے، تو آپ کیوں پیچھے پڑ گئے ہیں اس چیز کے؟ حکومت پاکستان کا کیا موقف ہے؟ نواز شریف doesn't enjoy any official position, his brother is the prime minister. سو پاکستان کے اندر بھی معافی نہیں ملتی۔ وہ جتنا بھی سارا پرو عمران خان جو میڈیا ہے وہ سارے کا سارا یہی ہے، ٹھیک ہے جی، یہ وہ کہہ رہا ہے۔ سو لیٹس سی اس میں کیا نکلتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کل ڈاکٹر جے شنکر کیا بولیں گے، کل ڈاکٹر جے شنکر کیا بات کریں گے۔ اگر ڈاکٹر جے شنکر جو ہے انہوں نے کچھ ایسی بات کی جو پاکستان کے بارے میں ہوئی اور کوئی ٹارگٹ کیا، تو مشکل پیدا ہوگی پاکستان کو، ظاہر بات ہے سخت جواب دینے پڑیں گے۔ ہاں اگر ڈاکٹر جے شنکر نے یہ کیا کہ ان کی جو جاب ہے میکسیمم یہ ہو کہ وہ ایک ایس سی او کے اوپر ایک کنسنسس فریم ورک بنانے یہاں پہ پہنچے ہیں، کیونکہ اگر جے شنکر صاحب نہ آتے تو ایس سی او کس طرح کا فریم ورک اسٹیبلش کرے گی، ایس سی او کس طرح کی چیزیں اسٹیبلش کرے گی، کچھ پتہ نہ چلتا۔ سو ان کے یہاں پہ آنے سے ایٹ لیسٹ وہ جو ایز اے ممبر آف دی ایس سی او ہی ہیز ٹو جسے کہتے ہیں نا میک ہز پوائنٹ، اس انداز سے ان کو اپنے پوائنٹ کو کلیئر کرنا پڑے گا کہ انڈیا جو ہے وہ ٹیررزم کے بارے میں کیا سوچتا ہے، ایکسٹریمزم کے بارے میں کیا سوچ رہا ہے، ریجنل کنیکٹیویٹی کے بارے میں کیا سوچتا ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا جس طرح G20 میں کنسنسس ڈاکومنٹ تیار کرنا تھا جو بہت مشکل تھا، اسی طرح ایس سی او میں کنسنسس ڈاکومنٹ تیار کرنا ہے، جو کہ عموماً مشکل بھی ہوتا ہے اور آسان بھی ہوتا ہے۔ مشکل تب ہوتا ہے جب بہت سارے ممالک ہوں، جب ڈیموکریٹس اینڈ اتھارٹیرین رجیمز کٹے ہوں۔ ہمارے جتنے بھی یہ جو ملک کٹے ہوئے ہیں یہ سارے کے سارے یا تو سیمی اتھارٹیرین ہیں یا اتھارٹیرین ہیں یا ہائبریڈ ڈیموکریسی ہیں، یا انڈیا اپنے آپ کو کہتا ہے جی کہ ہم فل ڈیموکریسی ہیں۔ سو دا کویسچن از کہ it won't be that difficult, but let's see what I understand. So let's see کہ اس میں کیا نکلتا ہے۔ اور جے شنکر صاحب جو ہیں جنہوں جو لینڈ تو کر گئے ہیں، کوئی ملاقات ابھی ان کی نہیں ہوئی، میرا خیال ہے ابھی سے آدھے پونے گھنٹے بعد وہ ملاقات کریں گے پاکستان کے پرائم منسٹر سے کھانے پہ۔
آپ دیکھتے ہیں کہ تصویر جاری ہوتی ہے اور اس کی نہیں ہوتی، کیا انفارمیشن جو ہے وہ جاری ہوتی ہے. ٹائم ول کم. لیکن نواز شریف صاحب کی سختی آئی ہوئی ہے کہ وہ جو انہوں نے یہ کہہ دیا کہ مودی کو پاکستان آنا چاہیے تھا. اب نواز شریف بیچارے کو کیا پتا تھا کہ میں جو یہ بات کروں گا، حالانکہ پاکستان میڈیا نہیں اس کو اتنا لمبا چوڑا اٹھا رہا، لیکن انڈین میڈیا اس کے اوپر کمنٹ کر رہا ہے کافی زیادہ. انڈین میڈیا اس پہ اس لیے کمنٹ کر رہا ہے کہ تاثر یہ دیا جائے کہ دیکھیں نریندر مودی کتنا امپورٹنٹ تھا پاکستان میں. ٹھیک ہے نا جی. سو یہ چیز ہے. سو انڈیا کے اندر جسے کہیں گے نا، انڈیا کے اندر اوور دا پیریڈ آف ٹائم پچھلے 10 سالوں میں جو پاکستان کے بارے میں نیریٹو ہے وہ اس طرح اسٹیبلش ہو چکا ہوا ہے کہ بڑا مشکل ہے فرینکلی اسپیکنگ کوئی ایسی سچویشن کریٹ کرنا یا ایسا فارورڈ لکنگ اپروچ کرنا. بہت مشکل کام ہے یہ، کوئی آسان کام نہیں ہے انڈیا کے ساتھ اب موو آن کرنا. پہلے آسان کام تھا لیکن اب نہیں ہے. اگر جو میں اس کو میں دیکھ رہا ہوں کوئی آسان کام نہیں ہے. پر لیٹس سی واٹ کمز آؤٹ آف دس. اور جو جے شنکر نے صاحب کے بارے میں بلاول کی اسیسمنٹ ہے، کیا بلاول صاحب کی اسیسمنٹ ٹھیک ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ اٹ ول بی اگین اندر چیلنجنگ تھنگ. مجھے لگتا ہے کہ جے شنکر جو ہے نا وہ معافی شاید نہیں دیں گے، وہ ضرور اپنی لائن وہ کریں گے. دین ان کو یہ بھی تو ہے نا کہ ان کا میڈیا بھی دیکھ رہا ہے کہ جے شنکر نے پاکستان کے بارے میں ٹف سٹیٹمنٹ جاری کرنی ہے یا سافٹ سٹیٹمنٹ جاری کرنی ہے، کیا جو ہے وہ جاری کرنا ہے. بہرحال it's just a matter of 24 hours.